बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की वीडियो बैफ्यूज की जंग की तारीख के बारे में है और इस जंग की तारीख जाने बगैर आप लोग उस्मानी रियासत के क़याम की तारीख जानने का दावा कर ही नहीं सकते, क्योंकि बैफ्यूज की जंग, जिसे कोयून हिसार की जंग भी कहा जाता है, ये पहली बाकायदा जंग थी जो कि बाज़ंतीनी सल्तनत और उस्मानी इमारत के दरमियान 27 जुलाई 1302 को लड़ी गई। और नाज़रीन इकराम, ये उस्मानी और बाज़ंतीनियों के दरमियान होने वाली पहली मुसल्लह लड़ाई थी। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि बैफ्यूज की जंग किन हालात में हुई, ये जंग कहाँ और कैसे लड़ी गई, और इस जंग के बाद उस्मानियों को मिलने वाले 10 अहम फायदे कौन से थे। क्योंकि नाज़रीन इकराम, एक तुर्क मौर्य खलील इनालजिक का कहना है कि बैफ्यूज की जंग ही से उस्मानी रियासत के क़याम का रास्ता हमवार हुआ। तो नाज़रीन इकराम, पहले इस जंग के हालात पर बात करते हैं कि क्या वाक़यात इस जंग की वजह बने। असल में उस्मान गाजी जिस खित्ते में आबाद थे, तो 1299 तक वहाँ की सूरत हाल ये थी कि सरहदी तुर्क सरदारों के जंगजू उस्मान गाजी की सरबराही में मकामी बाज़ंतीनी सिपाहियों से लड़ते आ रहे थे। उस वक़्त बाज़ंतीनी सल्तनत का शहनशाह एंड्रोनिकोस II था, जो अब समझ चुका था कि ये तुर्कमान इमारतें उसकी सल्तनत के लिए खतरा हैं। तो एंड्रोनिकोस II ने अपने बेटे और वली अहद माइकल नहम को एक बड़ी फौज देकर भेजा ताकि तुर्कमानों को उनकी औकात याद दिलाई जाए। लेकिन नाज़रीन इकराम, तुर्कों ने आमने सामने जंग से गुरेज किया और अपनी छापामार कार्रवाइयां तेज कर दी। इससे बाज़ंतीनी फौज और माइकल नहम, जो आमने सामने जंग के आदी थे, इस सूरत हाल से घबरा गए और ये फौज किसी बाकायदा जंग के बगैर बिखर गई। और बाज़ंतीनी कमांडर और वली अहद माइकल नहम गिरफ्तारी और कैद के डर से फरार हो गया। अब इस वाक़े के कुछ अरसे बाद बुरसा के बाज़ंतीनी गवर्नर एतरानोस ने बाज़ंतीनी शहनशाह से मुलाकात की और उसे तुर्कों के बढ़ते खतरे का एहसास दिलाया। बाज़ंतीनी शहनशाह ने बुरसा के तकफूर की तायद की और एक बाज़ंतीनी फौज बुरसा के गवर्नर के पास भेजी, जिसमें ज्यादातर किराए के फौजी थे जिन्हें एलन्स कहा जाता था। और ये फौज कस्तंतुनिया से बहरी जहाजों के जरिए भेजी गई। और नाज़रीन इकराम, एंड्रोनिकोस II की भेजी गई ये बाज़ंतीनी फौज यालाकोवा, जिसे आज यालोवा भी कहा जाता है, इसके साहिल पर उतरी और उसका मकसद ये था कि इज़निक का शहर, जिसका उस्मान गाजी ने मुहासरा कर रखा था, तो उसे उस्मान गाजी के कब्जे से छुड़ाया जाए। और इनका दूसरा मिशन ये था कि वादिया इलाके से इज़निक जाने वाली सड़क को ब्लॉक किया जाए, क्योंकि यही सड़क यालाकोवा के साहिल तक भी जाती थी। क्योंकि नाज़रीन इकराम, कई उस्मानी सोर्सेज के मुताबिक बैफ्यूज की जंग इस वजह से हुई कि उस्मान बे की ख्वाहिश और मिशन था कि निकिया, जिसे आज इज़निक कहा जाता है, इसे तुर्कों का वतन बनाया जाए। तो बहरहाल उस बाज़ंतीनी फौज में 2000 सिपाही थे, जिनके कमांडर का नाम मोज़लान था। उस्मान बे को जैसे ही उस फौज के बारे में खबर मिली, तो उन्होंने फैसला किया कि बाज़ंतीनियों को यलाकरे से इज़निक की तरफ जाने से रोका जाए। उस्मान बे के पास उस वक़्त तुर्कों की फौज की तादाद 5000 थी, जिसमें मुख्तलिफ कबाइल के लोग शामिल थे। उस्मान बे ने उन जाबाजों के साथ फौरन पेशकदमी की और यालाकरे की वादी के रास्ते से यालाकोवा के साहिल पर गए और बाज़ंतीनी फौज पर हमला कर दिया। बाज़ंतीनी कमांडर मोज़लान को इसकी उम्मीद न थी और ये दोनों फौजें इज़मित के साहिली इलाके में आपस में टकराईं। एलन्स, जो कि बाज़ंतीनियों के किराए के फौजी थे और इस बाज़ंतीनी फौज में ज्यादातर उन्हीं का हिस्सा था, तो उन्होंने जवाबी हमला किया ताकि इस दौरान बाज़ंतीनी मलेशिया और पैदल फौज उन्हें दोबारा मुनज़्ज़म होने का मौका मिल जाए। अगरचे ये एक शदीद जंग थी और दोनों फौजें बहादुरी से लड़ी, लेकिन उस्मानी फौज के मुकाबले में बाज़ंतीनी फौजियों के पास मज़ाहमत की ज्यादा ताकत नहीं थी। उन्होंने जवाबी जोरदार हमले के बजाय घबराहट में पीछे हटना शुरू कर दिया और यूं उस्मानी फौज को फतह नसीब हुई। लेकिन नाज़रीन इकराम, बाज़ंतीनियों को भी कोई बहुत ज्यादा जानी नुकसान नहीं हुआ था और वो इज़मित, जिसे उस वक़्त निकोमीडिया कहा जाता था, वहां फरार होने में कामयाब हो गए। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि कुछ तुर्क मौरखीन इस जंग को चौबान कले की लड़ाई भी कहते हैं, जबकि कुछ मौरखीन ने इसे कोयून हिसार की जंग का नाम भी दिया है। इस जंग में उस्मान बे को फतह तो नसीब हो गई, लेकिन उस्मानी घराने से एक बहुत बड़ी शहादत इस जंग में हुई। और हुआ ये कि उस्मान गाजी के घर से इनके भाई गुंदूज बे का छोटा बेटा आयदुगदू इस जंग में शहीद हुआ और सावची बे के बेटे बेहोजा के बाद उस्मान बे के घराने से ये दूसरी जवान मौत थी। अब नाज़रीन इकराम, वीडियो के इस हिस्से की तरफ आते हैं कि बैफ्यूज की जंग की अहमियत क्या थी और फतह के बाद उस्मान गाजी को कौन कौन से फायदे मिले। तो उस्मान गाजी को जंग के बाद मिलने वाला पहला फायदा ये था
کہ جس دور میں قیون حصار یعنی بیفیوز کی جنگ ہوئی تو سلطنت عثمانیہ ایک ریاست نہیں امارت تھی، لیکن بیفیوز کی جنگ میں فتح کے بعد عثمانی ریاست کی بنیاد قائم ہوئی اور اس نے اناطولیہ میں اپنا وجود ثابت کر دیا۔ اسی وجہ سے بہت سے تاریخ دان اس بات پر متفق ہیں کہ یہی وہ جنگ تھی جو کہ عثمانی سلطنت کے قیام کی پہلی اینٹ بنی، کیونکہ اس جنگ میں فتح کے بعد ہی عثمان بے نے خود کو اس علاقے کی ایک بڑی قوت کے طور پر منوا لیا تھا اور ان کا تذکرہ اب بازنطینی سلطنت کے محل میں ایک بڑے خطرے کے طور پر لیا جانے لگا تھا۔ نمبر 2، سلطنت عثمانیہ کا مزید فتوحات کی طرف سفر بتدریج شروع ہو گیا تھا۔ عثمان بے نے جنگ جیت کر ایک طرف بازنطینیوں کو اپنی طاقت کا ثبوت دیا اور دوسری طرف ترکوں کو ایک سردار کی سربراہی میں اپنے پرچم تلے متحد کیا، اور یوں عثمان غازی کو ترکوں میں وہ عزت و وقار حاصل ہوا جو اس سے پہلے نہ تھا، اور اسی وجہ سے اس جنگ کے بعد ترک غازیوں کے جتھے اناطولیہ سے بتھینیا کی طرف عثمان بے کی سربراہی میں بازنطینیوں پر حملوں کے لیے رخ کر رہے تھے۔ نمبر 3، برسا کا قلعہ سوائے جنوب کے اب تینوں طرف سے عثمانی ترکوں اور ان کی فتح کردہ زمینوں کے درمیان گھر چکا تھا۔ نمبر 4، اس جنگ کے بعد اسی سال کائٹ قلعہ اور ہانلی اور اولوباد جھیل کا ایلوس جزیرہ عثمان بے کے قبضے میں آ گئے۔ کائٹ قلعے کے یونانی کمانڈر نے بیفیوز کے جنگ کے دوران کافی مزاحمت کی تھی اور عثمان بے کے لیے اس جنگ میں پریشانی کی وجہ بنے، لیکن جب یہ قلعہ عثمانیوں کے ہاتھ آ گیا تو اس کمانڈر کو آئے دگدو کے بدلے قتل کیا گیا۔ نمبر 6، اس جنگ کے بعد مرمرا سمندر کا جنوبی ساحلی علاقہ عثمان بے کی فوجوں کے لیے کھل گیا۔ نمبر 7، اس جنگ کے بعد عثمانیوں کو یہ گولڈن چانس مل گیا کہ وہ ایجین سمندر سے ازمت جا سکیں۔ عثمانی فوجوں نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور آس پاس کے بازنطینی گاؤں اور دیہاتوں پر حملوں کو ترجیح دی۔ یہاں زیادہ تر یونانی کسان آباد تھے جو کہ قلعوں میں رہنے کے بجائے کھیتی باڑی کیا کرتے تھے۔ ان حملوں سے یہاں خوف و ہراس پھیل گیا اور یونانی دیہاتی بڑی تعداد میں نقل مکانی کرنے لگے۔ بازنطینی مورخ جارج پیکمیرز نے بڑی تفصیل کے ساتھ بازنطینی دیہاتیوں کی اس ہجرت اور ان کی مشکلات کو اپنی کتاب میں بیان کیا ہے، اور ان کی اس ہجرت سے انہیں اور بازنطینی سلطنت کے لیے پیدا ہونے والی مشکلات کا بھی ذکر کیا ہے، اور ان کی ہجرت سے ترک قبیلے جو کہ عثمانی ریاست میں رہنے کے لیے اپنے اپنے علاقوں سے آ رہے تھے تو انہیں رہنے کے لیے وسیع رقبے دستیاب ہو گئے۔ نمبر 8، اس جنگ کے بعد ترک جنگجوؤں کی چھاپہ مار کارروائیوں کی وجہ سے بازنطینی شہر نکومیڈیا میں بھی قحط کا خطرہ پیدا ہو گیا تھا، کیونکہ ترک جاباز ان علاقوں میں گھومتے پھرتے تھے اور کسانوں کو فصل اکٹھی کرنے سے روکا کرتے تھے۔ نمبر 9، بیفیوز کی جنگ کے حوالے سے بازنطینی مورخ جارج پیکمیرز لکھتا ہے، اب خطرہ قسطنطنیہ کے دروازوں پر پہنچ چکا تھا اور ترک چھوٹے چھوٹے گروہوں میں آبنائے کے دوسری طرف آزادانہ گھوم پھر رہے تھے۔ ایک دن بھی ایسا نہ گزرتا تھا جب یہ سننے کو نہ ملتا تھا کہ دشمن ساحلی قلعوں پر حملے کر رہے ہیں اور لوگوں کو قیدی بنا رہے ہیں یا پھر قتل و غارت کر رہے ہیں۔ نمبر 10، اس جنگ سے ملنے والا عثمانیوں کو سب سے بڑا فائدہ یہ تھا کہ عثمانیوں کی بازنطینی صوبے بتینیا پر فتوحات جاری رہی اور بازنطینیوں کی آخری چوکی ازمت، جس کا پرانا نام نکومیڈیا ہے، وہ 1337 میں ان کے ہاتھ سے نکل گئی۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی بیفیوز کی جنگ کی مکمل تاریخ۔ آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔